Dear students, Assalamu alaikum and welcome to Virtual Academy. मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आज मैं MGT 503 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट के 5वें लेक्चर में आपको डिफरेंट मैनेजरियल लेवल्स, स्किल्स, हायरार्की में मौजूद मैनेजमेंट के फंक्शंस, नॉलेज और ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस के कॉन्सेप्ट्स सिखाऊंगा, जिसकी मदद से आप फिफ्थ चैप्टर में से आने वाली ग्रेडेड एक्टिविटीज़ और मिड टर्म और फाइनल टर्म पेपर्स के लिहाज से अपने बहुत से कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो कि मिडिल साइज़ या लार्ज साइज़ हो में मैनेजमेंट के 3 लेवल्स होते हैं, जिसमें टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडल लेवल मैनेजमेंट और फर्स्ट लाइन मैनेजमेंट शामिल होती है। सबसे पहले मैं फर्स्ट लाइन मैनेजर्स या फर्स्ट लाइन सुपरवाइज़र्स की बात करूंगा। डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट लाइन मैनेजर्स या फर्स्ट लाइन सुपरवाइज़र्स वो होते हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन में कम से कम इख्तियारात के मालिक होते हैं और ये ऑर्गेनाइजेशनल हायरार्की में सबसे कम दर्जे यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के लोवेस्ट लेवल पर अपॉइंट किए जाते हैं। नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉइज़ यानी कि कंपनी के लेबर के साथ डायरेक्टली एसोसिएट होते हैं और कंपनी के मफाद में लेबर के साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं। ये मैनेजर्स कंपनी की ऐसी लेबर के साथ काम कर रहे होते हैं जो कि कंपनी की डायरेक्टली प्रोडक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, ताकि कंपनी की प्रोडक्शन को एक मुनज़्ज़म तरीके से चलाया जा सके। अक्सर औक़ात इन्हें सुपरवाइज़र भी कहा जाता है। अक्सर औक़ात इनको लाइन सुपरवाइज़र्स, मैनेजर्स, ऑफिस मैनेजर्स और यहाँ तक के फोरमैन भी कहा जाता है। ये लोग इस बात के डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि वो नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉइज़ यानी कि लेबर के साथ मिलकर कंपनी के ऑपरेशंस को स्मूथली रनिंग की हालत में रखें। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, इनको अक्सर औक़ात सुपरवाइज़र्स या फोरमैन कहा जाता है। इनके काम में ये भी शामिल होता है कि वो कंपनी के ऑपरेशंस को डायरेक्टली डील करें और एम्प्लॉइज़ को टीम्स की सूरत में मुत्तहिद रखते हुए कंपनी के ऑपरेशंस को रेगुलेट करते रहें। दूसरे नंबर पर मिडल लेवल मैनेजर्स आते हैं, जो कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में दरमियानी सतह के मैनेजर होते हैं। ये लोग टॉप लेवल मैनेजमेंट से नीचे होते हैं और अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए फर्स्ट लाइन मैनेजर्स के कामों को डायरेक्टली सुपरवाइज कर रहे होते हैं। मैनेजमेंट के इस दर्जे में यानी कि मैनेजमेंट के इस लेवल में टॉप लेवल और फर्स्ट लाइन मैनेजमेंट के लोग भी शामिल हो सकते हैं। मिडल लाइन मैनेजर्स फर्स्ट लाइन मैनेजर्स के कामों का इंतज़ाम करते हैं। मैनेजमेंट के इस दर्जे में मौजूद मैनेजर्स को डिपार्टमेंट हेड, प्रोजेक्ट लीडर्स, प्लांट मैनेजर्स या डिवीज़न मैनेजर्स भी कहा जाता है। इनके डेजिग्नेशंस में डायरेक्टर ऑफ डिपार्टमेंट और चीफ का नाम भी शामिल होता है। मिडल लाइन मैनेजर्स बुनियादी तौर पर ऑर्गेनाइजेशन के प्लान्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ताकि तवक्का के मुताबिक कंपनी के गोल्स को अचीव किया जा सके। ये लोग इस बात के भी ज़िम्मेदार होते हैं कि कंपनी के मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स, मुख्तलिफ़ ग्रुप्स और मुख्तलिफ़ टीम्स को रिसोर्सेज एलोकेट करें। ये मैनेजर्स उन तमाम सब यूनिट्स और मैनेजर्स को मॉनिटर कर रहे होते हैं जो कि इनको डायरेक्टली रिपोर्ट कर रहे होते हैं। टॉप लेवल मैनेजमेंट की बनाई हुई पॉलिसीज़ और प्रोसीजर्स को कंपनी में इम्प्लीमेंट करने के भी ज़िम्मेदार यही मैनेजर्स होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब हम टॉप मैनेजमेंट या टॉप मैनेजर्स की तरफ बढ़ते हैं। हम देखते हैं कि ये मैनेजमेंट का वो दर्जा होता है जिसको कंपनी में सबसे ज़्यादा इख्तियारात हासिल होते हैं और ये लोग पूरी ऑर्गेनाइजेशन के कामों के डायरेक्टली ज़िम्मेदार होते हैं। ये वो लोग होते हैं जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के डिसीजंस करना, गोल्स बनाना और गोल्स को अफेक्टिव तरीके से पूरा करने के ज़िम्मेदार भी यही लोग होते हैं। इन अफराद को या
اس مینجمنٹ کے مینیجرز کو عام طور پر ایگزیکٹو، وائس پریزیڈنٹ، پریزیڈنٹ، مینیجنگ ڈائریکٹرز اور چیف جیسے ٹائٹلز دیے جاتے ہیں۔ اکثر اوقات آپریٹنگ آفیسر، چیف ایگزیکٹو آفیسر یا چیئرمین آف بورڈ کا ٹائٹل بھی اسی مینجمنٹ کے پاس ہوتا ہے۔ یہ مینیجرز آرگنائزیشن کی اوور آل پلاننگ اور امپلیمنٹیشن کے رسپانسبل ہوتے ہیں اور کمپنی کے تمام گولز کی ڈائریکٹلی نگرانی کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسی پبلک لیول کارپوریشنز جو اپنے شیئرز اور سٹاکس جنرل پبلک کو سیل کرتی ہیں میں ٹاپ لیول مینیجرز ڈائریکٹلی بورڈ آف ڈائریکٹرز کو رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ لوگ کمپنی کی ڈائریکشن اور کمپنی کی کامیابی یا ناکامی کے ڈائریکٹلی ذمہ دار ہوتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم ہیرارکی میں موجود مینجمنٹ کے مختلف فنکشنز کے درمیان فرق کو پڑھیں گے۔ کسی آرگنائزیشن کی ہیرارکی میں مینجمنٹ کے 4 فنکشنز ہوتے ہیں جو کہ پلاننگ، آرگنائزنگ، لیڈنگ اور کنٹرولنگ کہلاتے ہیں۔ ٹاپ لیول مینیجرز کے لیے پلاننگ فنکشن سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے، جبکہ ٹاپ اور مڈل لیول مینجمنٹ کے لیے آرگنائزنگ کا فنکشن سب سے اہم ہوتا ہے۔ کسی آرگنائزیشن میں لیڈنگ فرسٹ لائن مینیجرز کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، جبکہ آرگنائزیشن میں موجود تینوں لیولز آف مینجمنٹ کے لوگوں کے لیے کنٹرولنگ سب سے اہم ہوتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم مینجمنٹ سکلز، مینجمنٹ نالج اور مینجمنٹ پرفارمنس کی طرف بڑھتے ہیں۔ نالج بیس کے مطابق مینیجرز کے لیے مینجمنٹ کا علم حاصل کرنا لازم ہوتا ہے۔ نالج بیس مینیجرز کی ایکٹیویٹیز کو ایک خاص ڈائریکشن پرووائڈ کرتی ہے۔ اس کانٹیکسٹ میں انڈسٹری، ٹیکنالوجی، کمپنی کے پالیسی پروسیجرز، پریکٹسز، کمپنی گولز، پلانز اور کلچرز کا علم شامل ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر ٹیکنیکل سکلز آتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کسی پروفیشنل یا اسپیشلائزڈ فیلڈ کی مہارتوں کو شو کرتی ہیں۔ ٹیکنیکل سکلز میں انجینئرنگ، کمپیوٹرز، اکاؤنٹنگ اور مینوفیکچرنگ کی سکلز انتہائی اہم مقام رکھتی ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہیومن سکلز آتا ہے، جس کا مطلب یہ ایسی سکلز ہوتی ہیں جس کو ایک مینیجر استعمال میں لاتے ہوئے اس قابل ہوتا ہے کہ وہ کمپنی میں موجود لیبرز، ٹیمز اور گروپس کے ساتھ اچھے طریقے سے مل جل کر کمپنی کے کاموں کو چلا رہا ہوتا ہے۔ کنسیپچول سکلز نظریاتی مہارتیں بھی کہلاتی ہیں۔ یہ وہ صلاحیتیں ہوتی ہیں جو پوری آرگنائزیشن کو ویژولائز کرنے کے قابل بناتی ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آرگنائزیشنل پرفارمنس کا کانسیپٹ پیٹر ڈرکر نے دیا تھا، جس کے مطابق افیکٹونیس ایک ایسی ایبیلٹی ہوتی ہے جس کو استعمال میں لاتے ہوئے ایک مینیجر کمپنی کے اپروپریٹ گولز کو چوز کرتا ہے اور ان کو اچیو کرنے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ ایفیشنسی ایک ایسی صلاحیت ہوتی ہے جس کو استعمال میں لاتے ہوئے ایک مینیجر اویلیبل ریسورسز کو بہترین طریقے سے استعمال میں لاتا ہے تاکہ کمپنی کے گولز کو اچیو کیا جا سکے۔ ایفیشنسی ایک ایسی ریشو ہے جس کے مطابق آؤٹ پٹس کو حاصل کرنے کے لیے ان پٹس کا بہترین استعمال کیا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج یہ ہمارے MGT 503 کے 5ویں لیکچر میں یہ وہ مین کنسیپٹس تھے جو کہ مینجمنٹ کے ہر اسٹوڈنٹ کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ میں امید کرتا ہوں پچھلے لیکچرز کی طرح اس لیکچر میں بھی آپ کے بہت سے کنسیپٹس کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، مزید آسان اور شارٹ لیکچرز کے لیے ورچوئل اکیڈمی کے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور رائٹ سائڈ پہ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو آنے والا ہر نیا لیکچر فوراً ریسیو ہو جائے۔ تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔